बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इलेक्ट्रॉनिक्स डीलर्स दोस्तों और भाइयों और बहनों को नकी चांद का सलाम। दोस्तों, दुनिया भर में कोरोना वायरस की वबा की दूसरी लहर जो है दुनिया के बेशतर ममालिक को अपने लपेट में ले रही है और पाकिस्तान भी उस ख़तरे की ज़द में आता नज़र आ रहा है। उसकी वजह बुनियादी तौर पर ये है कि पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह के पहली लहर जो दुनिया भर में लाखों लोगों के अमवात का बाइस बनी, पाकिस्तान में उसकी शरह बड़ी हद तक कम रही। उसकी बुनियादी वजह अवाम, हुकूमत और NGOs जो इदारे हैं उनकी आगाही मुहिम थी, जिसमें प्रिंट मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया ने भी अपना किरदार अदा किया। लेकिन ये जो दूसरी लहर आ रही है, जिसमें दुनिया के कई ममालिक में रोज़ की बुनियाद पे हज़ारों लोग मरीज़ नए आ रहे हैं और अमवात की शरह तेज़ी से बढ़ रही है, उसको देखते हुए पाकिस्तान भी इस ख़तरनाक वबा से निमटने के लिए इक़दाम कर रहा है। इस वबा को कंट्रोल करने के लिए इलेक्ट्रॉनिक्स डीलर्स दोस्तों और भाइयों से कहना सिर्फ यह है कि प्लीज़ अपने मामलात को जो पब्लिक पैलेस पे किए जाते हैं उसको महदूद किया जाए और मेल मिलाप, हाथ मिलाना, गले मिलना, उससे बचा जाए। जो हमारे बुज़ुर्ग डीलर्स हैं, जो कमज़ोर लाग़िर हैं, जो एक बुनियादी स्टेज जो है उस पे जो ओल्ड एज का है उस पे जा चुके हैं या हल्की फुल्की बीमारी उनको टच कर रही है, उनसे मुदबाना गुजारिश है कि वो कारोबार से हट के घर में और अपनी जो भी अज़ीज़ व क़रीब के पास भी जाते हैं या घर में रहते हैं तो महदूद रहें, लोगों से घुल मिलने की गलती ना करें। उसकी वजह यह है कि ये मर्ज़ बुनियादी तौर पर कमज़ोरी के बाइस ही हमला करता है, गलतियों के बाइस ही हमला करता है, जिसमें सबसे बड़ा मसला जो है इस वक्त वो सांस से ट्रांसफ़र होना है, जिसके बाइस हुकूमत पाकिस्तान ने भी नई इंस्ट्रक्शन जारी कर दी है कि पब्लिक मकामात पर मास्क के बग़ैर नहीं आना चाहिए हमको। इसके लिए हमारे डीलर्स, हमारे दोस्त अपने कारोबारी जगह पर सैनिटाइज़र का इस्तेमाल करें और मास्क पहन के ही मकामात पर जो ऐसे हैं पब्लिक पहले से ख़रीदारी की है या ग्राहकों के सामने वो मास्क के बग़ैर ना जाएं। मुख्तलिफ़ पिछले जो लॉकडाउन हुआ था पाकिस्तान में दुनिया भर की तरह, उसके माशी असरात अब तक कम नहीं हो सके, उसकी तबाहकारियों के असरात अभी तक कम नहीं हो सके। मुख्तलिफ़ फील्ड के लोग आज भी परेशान हैं और बेरोज़गारी की परसेंटेज बहुत ज़्यादा उस वक्त जो थी वो अभी तक रोज़गार की तरफ नहीं गई है। अगर ये दूसरी लहर खुदा न खास्ता आपको छोटा मोटा नुकसान पहुंचाती है तो माशी असरात बहुत ख़तरनाक मुरतब होंगे, कारोबार के मामलात ख़राब होंगे। लॉकडाउन की अफवाहें जो चल रही हैं, जिसके तहत ये कहा जा रहा है कि लॉकडाउन ईद मिलादुन्नबी के बाद किए जाने के इम्कान हैं, स्मार्ट लॉकडाउन या शॉर्ट लॉकडाउन, जिसके तहत 1 या 2 दिन कारोबार को बंद रखना
اور وقت کو محدود کرنا شامل ہے۔ یہاں ہم حکومت پاکستان سے بھی کہتے ہیں کہ لاک ڈاؤن میں ٹائمنگ کی قید کر دیں، لیکن لاک ڈاؤن کمپلیٹ نہ کیا جائے، اسمارٹ لاک ڈاؤن کیا جائے، جس سے پچھلے جو وبائی صورتحال تھی اس سے کنٹرول کرنے میں کافی حد تک مدد ملی ہے۔ اسی طرح دوستوں سے گزارش ہے کہ وہ کاروباری جگہ جو ہے معاملات کو میڈیکل اصول کے مطابق عمل کریں، بالخصوص شادی حالوں میں، شادی تقریبات میں جو بزرگ لوگ ہیں جو 50 سال سے اوپر ہو گئے ہیں ان کو کوشش کرنی چاہیے نہ لے جایا جائے، اور بچوں کو ان تقریبات سے دور رکھا جائے اور گھل مل کے نہ بیٹھا جائے۔ اسکولوں میں بھی بڑی شکایتیں بڑھ رہی ہیں، تو اور کئی اسکول سیل بھی کیے گئے ہیں، کالج سیل کیے گئے ہیں۔ ہماری گزارش یہ ہے اسکول انتظامیہ سے بھی کہ وہ چند دن کا اس میں تعطیل کا اعلان کر دے، اسکولوں کو چند دن کے لیے بند کر دیا جائے تاکہ جو اثرات لہر آ رہی ہے وہ گزر جائے، کیونکہ موسم تبدیل ہو رہا ہے، بہت ساری چیزیں جو ہے اس کے ساتھ مختلف بیماریاں بھی جنم لیتی ہیں۔ ہماری دوستوں سے گزارش ہے کہ ان عوامل پر عمل کر کے اپنے کاروبار کو، اپنے دوستوں کو، اپنے اہل خانہ کو بچایا جا سکتا ہے، جس کے تحت کوشش سب سے پہلے یہ کرنی چاہیے کہ ہم ہر تھوڑی دیر بعد 1-2 گھنٹے 3 گھنٹے بعد اگر کاروبار سے جیسے ہی وقت ملتا ہے تو کسی اچھے صابن سے 20 سیکنڈ کم از کم ہاتھ اچھی طرح دھوئیں۔ سینیٹائزر یوز کرنے سے بہتر یہ ہے کہ لیکوڈ لوشن استعمال کیا جائے، جو لیکوڈ سوپ جو ہے اس کو یوز کر لیا جائے، یا اچھے صابن جو ہے اس کو استعمال کیا جائے۔ ہماری بدقسمتی ہے ہم پاکستانی قوم کی کچھ کالی بھیڑیں جیسے ہی کسی مرض میں کسی اشیاء کے فائد کی بات کی جاتی ہے وہ اشیاء شارٹ کر دیتے ہیں، اور اس کا عملی ثبوت لوگوں نے پچھلے اس میں دیکھ لیا کہ ماسک کے ریٹ کہاں پہنچ گئے۔ ایک وٹامن سی کی جو ٹیبلٹ ہے اس کے ریٹ 120 روپے سے اٹھا کے 200 روپے کر دیے گئے، کمپنی نے بھی اس کا فائدہ اٹھایا اور اس کے ریٹ اچھے خاصے بڑھا دیے۔ جب یہ مسئلہ حل ہو گیا، تھوڑا بہت کنٹرول ہو گیا اللہ کی مہربانی سے، تو وہی چیزیں اویلیبل آسانی سے ہوئی۔ لیمو جو 75 روپے کلو مل رہا تھا، جیسے ہی اطلاع ملی کہ جو وٹامن سی اس کے لیے ضروری ہے تو اس کے ریٹ 450 روپے تک پہنچ گئے۔ تو خدا را ایسی غلطی نہ کریں، اسلام اس بات کی اجازت نہیں دیتا۔ منافع خوروں کے خلاف سخت اقدامات اور سخت سزاؤں کا آگاہی دی گئی ہے، اور مشورہ دیا گیا ہے کہ ان کو گرفتار کروایا جائے جو لوگ کہہ رہے ہیں، اور ان کے ساتھ اچھا سلوک نہ کیا جائے منافع خوروں کے ساتھ۔ حکومت سندھ، حکومت پاکستان سے بھی ہماری درخواست ہے، گزارش ہے کہ وہ چیک اینڈ بیلنس رکھے اشیاء پہ جو اس قسم کے مرض میں کام آنے والی چیزیں ہیں، ان کے ریٹ منافع خور نہیں بڑھا سکیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، دعاؤں کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔